8 फरवरी को जो इलेक्शंस हुए, ज़ाहिर है वो कंट्रोवर्शियल इलेक्शन थे। उसके बाद जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी थी वो हमें कहीं दिखाई नहीं दे रही, चाहे वो वज़ीर आला का इंतखाब हो पंजाब में या फिर उसके अलावा वज़ीर आज़म का इंतखाब हो नेशनल असम्बली में। और अब क्योंकि अगला जो हमारे पास स्टेप है उसमें हमने प्रेसिडेंशियल इलेक्शन की तरफ जाना है, जिसमें आसिफ अली जरदारी साहब जो हैं वो फेवरेट कैंडिडेट हैं और दूसरी तरफ महमूद खान अचकज़ई साहब फेवरेट कैंडिडेट हैं। तो उस हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ एक सीनियर सहाफ़ी मौजूद हैं अहसन रज़ा साहब, उनसे जानने की कोशिश करेंगे। सर पहले तो ये बताएं कि पीटीआई का जो उन्होंने इंतखाब किया है महमूद खान अचकज़ई साहब का, उस हवाले से हमें बताएं। और फिर ये बताएं कि किसके कोई स्ट्रॉन्ग चांसेस आपको दिखाई दे रहे हैं, बिकॉज एक तरफ 6 पार्टीज़ हैं और दूसरी तरफ ये अचकज़ई का इंतखाब करके पीटीआई ने एक बहुत बड़ा सरप्राइज़ दिया है। पीटीआई कभी भी अचकज़ई को अपनी गुड बुक्स में नहीं रखती थी, लेकिन इस इलेक्शन के बाद हमने पीटीआई में बहुत हैरत अंगेज़ किस्म की तब्दीलियां देखी हैं। इलेक्शन के फ़ौरन बाद उनका एक डेलीगेशन गया मौलाना फजलुर रहमान के पास, तो उधर से उन्होंने केपी में तकरीबन जो सबसे बड़ी अपोजिशन कोई अगर हो सकती थी मौलाना की शक्ल में, तो उसको उन्होंने राम कर लिया। उसके बाद बलूचिस्तान की तरफ जाएं तो चूँकि उधर कौम परस्तों को ये जो इलेक्शन हुए तकरीबन आउट कर दिया गया है, तो सिर्फ अचकज़ई साहब ही हैं जो पार्लियामेंट में पहुँचे हैं और बाकी और एक मैंगल साहब हैं, वो दोनों हुकूमत के साथ नहीं हैं। तो उसमें भी पीटीआई ने एक बहुत अच्छी तरफ की चाल खेली और अचकज़ई साहब को अपना प्रेसिडेंशियल कैंडिडेट नॉमिनेट कर दिया। तो पीटीआई की जो पॉलिसी इस वक्त चल रही है वो ये है कि अपने जो एनिमीज़ हैं उनको कम से कम किया जाए। उसमें उनको जो बेहतर वो लगे, मौलाना फजलुर रहमान को अपने साथ कर लिया या न्यूट्रलाइज़ कर लिया, अचकज़ई साहब को कर लिया, जीडीए जो सिंध की है वो तकरीबन उनके साथ खड़ी है, जमात इस्लामी भी उनके साथ खड़ी है। अब लेकिन ये पार्लियामेंट में कोई इतनी मुअस्सर फोर्सेस नहीं है, लेकिन ये जो सारी फोर्सेस इमरान खान के साथ इस वक्त आई हुई हैं, फजलुर रहमान साहब, अचकज़ई साहब, जीडीए और पीटीआई इटसेल्फ, ये एक नुक्ते पे मुत्तफ़िक हैं कि जी इलेक्शन रिग्ड थे, मैनेज किए गए और इन इलेक्शन को हम नहीं मानते। ऑन द अदर साइड जो कोलेशन में बैठे हैं पीपल्स पार्टी, पीएमएलएन और एमक्यूएम, ये 3 बड़े मेजर वो हैं पार्टीज़ हैं उधर, उन सब पे इस वक्त यही इल्ज़ाम लग रहा है। उसमें कोई पीपल पार्टी पे इतना नहीं है, लेकिन एमक्यूएम के बारे में कहा जा रहा है कि जो उनका मैंडेट 100% जेली है। पीएमएलएन की जो है ना 20-30 सीटें थी, लेकिन उनको 70-80 सीटें दे दी गई। तो पीटीआई ने एक बहुत बड़ा महाज अपनी इन 2-3 चालों से बना लिया है और आने वाले दिनों में देखना कि ये हुकूमत को बहुत टफ टाइम देगा। तो सर यहाँ पे मेरे 2 सवाल हैं। एक, जैसे आपने बात की कि जो अपने एनिमीज़ हैं उनको कम करने की कोशिश कर रहे हैं वो, तो एनिमीज़ को अगर कम ही करना है तो शहबाज शरीफ साहब की तरफ से भी तो चार्टर ऑफ इकॉनमी और पॉलिटिकल कंसेंसस की दावत दी गई है। और सेकंड ये सर, आपने एमक्यूएम की बात की, तो एमक्यूएम के हवाले से हमें बताइएगा, क्योंकि आसिफ अली जरदारी साहब जो हैं क्या वो उनको वोट देंगे या नहीं, बिकॉज अभी तक इस चीज़ को जो है ये क्वेश्चन अभी तक एड्रेस नहीं किया गया। और एमक्यूएम की तरफ से तो ये वाज़ेह कह दिया गया, स्टेटमेंट भी इशू कर दी गई है कि अभी तक हमारे साथ किसी तरह का कोई राब्ता नहीं हुआ है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, और अगर होगा तो उनकी कुछ डिमांड्स भी हैं बजट के हवाले से, उन्होंने कहा है हम वो उनके सामने रखेंगे। तो इस चीज़ को आप कैसे देखते हैं कि क्या वो वोट करेंगे प्रेसिडेंशियल इलेक्शन में आसिफ अली जरदारी साहब को? हाँ जी, पहला क्वेश्चन कि जी वो फिर ये छोटे छोटे एनिमीज़ की बजाय वो बड़े एनिमी से हाथ मिला लेते, फिर मटीरियलाइज कर अगर इतना रिकन्सिलेशन देखें। ये शहबाज शरीफ साहब हूँ या पीपल्स पार्टी में आसिफ अली जरदारी साहब हूँ या एमक्यूएम हो, ये पार्टीज़ इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट की टोन पे चल रही हैं। तो जो पीटीआई है वो एस्टेब्लिशमेंट से हाथ मिलाना चाहती है, ठीक है, लेकिन शहबाज शरीफ साहब और जरदारी साहब या एमक्यूएम उनसे हाथ नहीं मिलाएगी, क्योंकि वो उनके समझती है कि ये उनके प्लेयर्स हैं और वो एस्टेब्लिशमेंट की इजाज़त के बगैर पीटीआई से वो भी हाथ नहीं मिलाएंगे। तो इस वक्त जो कशमकश है वो पीटीआई वर्सेस एस्टेब्लिशमेंट है।
تو ایسی صورتحال میں اگر عمران خان پہنچ بھی جائیں ان کے لوگ زرداری صاحب کے پاس یا ان کے پاس شہباز شریف صاحب کے پاس، تو وہ بات بنے گی نہیں، وہ اتنی لچک نہیں دکھائیں گے۔ اگر وہ شہباز شریف صاحب اور پیپلز پارٹی والے پی ٹی آئی کو ہی مان لیں، اس کا مینڈیٹ مان لیں، تو سب سے پہلے تو وہ پھر فارم 45 کھولنے پڑیں گے، پھر سارے حلقے کھول جائیں گے، پھر اسمبلی میں یہ جو اس وقت پی ایم ایل این کے کوئی 70-80% لوگ بیٹھے ہیں وہ شاید نظر ہی نہ آئیں، تو وہ تو پی ایم ایل این کی بقا کا مسئلہ پڑ جائے گا۔ اسی طرح ایم کیو ایم کے بارے میں کہا جا رہا ہے، ان کے لوگ خود کہہ رہے ہیں، پیپلز پارٹی والے کہہ رہے ہیں کہ جی ان کا مینڈیٹ جو ہے نا 100% جیلی ہے، تو ایم کیو ایم ادھر موجود ہی نہیں ہوگی، تو ان کی سروائیول کا ایشو ہے، اس لیے وہ پی ٹی آئی کے ساتھ ہاتھ ملانا ان کو سوٹ نہیں کرتا۔ دوسرا، زرداری صاحب کے جو پریزیڈنشل الیکشن کی بات ہے، تو اس میں زرداری صاحب اور ان کی جو پارٹی ہے وہ اتنی اس وقت انکلائنڈ نہیں ہے کہ ہم کوئی ایم کیو ایم کی طرف جائیں اور ان سے ہاتھ ملائیں اور ان کی ڈیمانڈز وہ پوری کریں۔ یہ یک طرفہ ڈیمانڈز آ رہی ہیں ان کی، وہ ایم کیو ایم والے اشارے دے رہے ہیں کہ جی ہمارے پاس ووٹ مانگنے آئیں گے تو ہم بات کریں گے، اور پیپلز پارٹی والے اس موڈ میں نہیں ہیں کہ ہم ایم کیو ایم کے پاس جائیں، اور ایم کیو ایم جو ہے وہ ایک بہت ٹف قسم کے کولیشن پلیئر ہے۔ کسی بھی کولیشن ان کے ارینجمنٹ دیکھیں، یہ سال میں 4 دفعہ روٹتے ہیں، نکلتے ہیں، پھر ڈیلیگیشن بھیجنے پڑتے ہیں 90، یا اب ان کے جو نئے ہیڈ کوارٹرز بن گئے ہیں ادھر ان سے مذاکرات کرنے پڑتے ہیں، پھر ان کو لانا پڑتا ہے، تو جگہ جگہ پہ ایک لو دو بلیک میلنگ یہ سارا چلتا رہتا ہے۔ تو پیپلز پارٹی چونکہ اس وقت سندھ میں بہت کمفرٹیبل میجارٹی میں ہے، اور سینٹر میں اس کے سٹیکس ہیں نہیں کہ وہ اس نے شہباز شریف صاحب کی خاطر ان کا بجٹ پاس کرانے کی خاطر یا کسی ریزولیشن پہ یا کسی آئینی ترمیم پہ ان کو ایم کیو ایم کے ووٹس کی ضرورت نہیں پڑے گی، شہباز شریف صاحب کو پڑے گی۔ تو اس لیے ایم کیو ایم اس وقت بہت ویک پوزیشن میں ہے، اور پیپلز پارٹی بہت سمارٹ کھیل رہی ہے، ادھر سے پی ٹی آئی بہت سمارٹ کھیل رہی ہے۔ تو اس میں جو پوری گیم میں جو مجھے آن لکرز بائی سٹینڈر یا لوزر لگ رہے ہیں وہ پی ایم ایل این اور ایم کیو ایم ہے۔ سر آپ نے یہاں پہ بات کی ٹف کوalition کی، بیکاز اب ٹف کوalition کے حوالے سے اگر میں بات کروں، جو چیلنجز ہیں پی ڈی ایم 2.0 میں اس کو کہوں گا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے 6 پارٹیز اس کا جو ہیں پارٹ ہیں، سو چیلنجز بڑے ہی ایمنس قسم کے ہیں، چاہے آپ انٹرنیشنلی بات کر لیں یا پھر ڈومیسٹک مینر میں اگر ہم بات کرتے ہیں معیشت کے حوالے سے، آپ نے ڈیل ری نیگوسیٹ کرنی ہے جا کے آئی ایم ایف کے ساتھ۔ اس کے ساتھ ساتھ انٹرنیشنلی جو سب سے بڑا چیلنج ہے، یو ایس اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے اسپوک پرسن میتھیو ملر کی طرف سے ایک اسٹیٹمنٹ ایشو کی گئی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہم الیکشنز کے رزلٹ کو اور نئی آنے والی گورنمنٹ کو تسلیم نہیں کریں گے۔ یہیں پہ اسی کے ساتھ ساتھ جو 30 ان کے کانگریس کے ممبرز ہیں، انہوں نے بائیڈن کو اور سیکرٹری آف اسٹیٹ اینٹنی بلنکن کو لیٹر لکھا ہے کہ ہم لوگ جو ہیں گورنمنٹ کو تسلیم نہ کریں جب تک ان کی الیکشن irregularities ایڈریس نہیں ہوتی۔ انٹرنیشنل سینیریو اس طرح کا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کا کوalition سیٹ اپ جو ہے، جس میں جیسے آپ نے خود بات کی کہ جو پاکستان پیپلز پارٹی ہے وہ بینیفیشری ہے، اور کسی بھی طرح کا جو لوڈ ہے وہ سارا کا سارا آنے والا ہے پی ایم ایل این کے اوپر۔ تو یہ جو سیٹ اپ ہے آپ کو کیا لگ رہا ہے؟ آپ نے بتایا کہ ایم کیو ایم جو ہے وہ بھی ایک ایسا ان کا پارٹنر ہے جو کہ کسی بھی وقت اس کو مینج کرنا، اس کی جو وشز کو فلفل کرنا، وہ کوئی اٹس ناٹ این ایزی ٹاسک۔ سو کس طرح دیکھتے ہیں اس سارے سیٹ اپ کو کہ کیا دوبارہ سے یہ شاید جو ہے عمران خان صاحب والا سین ہونے والا ہے جیسے ان کا کوalition سیٹ اپ تھا، یا پھر اس سے بھی زیادہ برا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں، عمران خان اور اس سیٹ اپ میں ایک فرق ہے کہ عمران خان کے جو وہ گورنمنٹ تھی اس کی لیجٹمیسی کا ایشو نہیں تھا، اس کو جب الیکشن ہوئے تھے تو پوری انٹرنیشنل کمیونٹی نے ویلکم ایکسیپٹ کیا تھا۔ اس الیکشن کی جو بات ہے جو آپ نے خود کی کہ 8 فروری اور 9 فروری کو الیکشن ہوتے ہیں، تو اس کے فوراً بعد 10 یا 11 فروری کو ڈیوڈ کیمرون کا وہ آ گیا کہ بھئی یہ الیکشن میں اس کو آڈٹ کریں۔ یو ایس کی طرف سے آیا، پھر ان کے لا میکرز کی طرف سے آیا، یورپی یونین ایک بہت بڑا وہ ہے EU کی طرف۔ اچھا، تو اس کو صرف اور صرف ابھی تک اگر کسی ملک نے ایکسیپٹ کیا یا وہ مبارکباد جیسے کہتے ہیں وہ بھیجی ہے تو وہ چائنا ہے۔ اب چائنا کے جو اپنے ڈیموکریٹک کریڈینشلز ہیں وہ
दूसरी दुनिया से मुख्तलिफ है। अथॉरिटेरियन टेंडेंसीज पे सर वो तो मूव करता है, उनके लेकिन तो उनकी अपने है elections- डेमोक्रेसी की एक फॉर्म है जी सर। जो कि हमारे से मुख्तलिफ है, और वेस्ट भी उसको ज़रा दूसरी उससे देखता है। पाकिस्तान के जो इलेक्शंस हैं ये बांग्लादेश की तरह के इलेक्शन हैं, किसी हद तक कहें कि इंडिया के इलेक्शन है। इंडिया में कम से कम वो इलेक्शन कमीशन मैनिपुलेट नहीं करता, लेकिन उधर वो जो एक्सट्रीमिस्ट फोर्सेज हैं वो इंटिमिडेट करके तो वो इलेक्शन को वो स्टील कर लेती है। तो इस तरह के ममालिक की तरह ये इलेक्शन हुए हैं। तो सबसे बड़ा जो मसला है वो लेजिटिमेसी का है। अनलेस इंटरनेशनल कम्युनिटी इसको एक्सेप्ट नहीं करती। एक और मैं भूल गया कि यूएन की तरफ से भी इसके इलेक्शन के ऑडिट का मुतालबा है। सर यहाँ पे मैं आपकी बात इंटरप्ट कर रहा हूँ। यूनाइटेड नेशन का हमेशा से स्टांस रहा है कि सोवरेनिटी एंड नॉन इंटरवेंशन का जो उनका प्रिंसिपल है उसके ऊपर वो बिलीव करते हैं, जिसके तहत यूनाइटेड नेशन कभी भी किसी रियासत के अंदरूनी मामलात में कभी भी इंटरफेयर नहीं करती, और उसने भी कंसर्न्स का इजहार किया इन इलेक्शन। दिस इज़ वेरी रेयर, और ये बिल्कुल साफ नज़र आ रहा है। फिर अब आ जाए इंटरनली, अदर देन पीटीआई, अदर देन फजल रहमान साहब, अदर देन अचकजई साहब, अदर देन जीडीए, आप देखें किस किस ने इस इलेक्शन के ऊपर क्वेश्चन नहीं उठाए। लोकल सिविल सोसाइटी देख लें, एचआरसीपी देख लें, औरत फाउंडेशन, ये औरत मार्च एक बहुत बड़ी पावरफुल मूवमेंट बन चुकी है, इंटरनेशनली इसको फोकस किया जाता है। ऐसे उन्होंने अपना मैनिफेस्टो जो इस साल का जारी किया उसमें सबसे पहले उन्होंने इस इलेक्शन की लेजिटिमेसी पे वो उठाया है, सवाल उठाया है, और कहा है कि जी इस इलेक्शन का जो प्रोब करें और जो जिसका मैंडेट है उसको दिया जाए। तो सिविल सोसाइटी होगी, उसके बाद मीडिया देख लें, पूरा जो मीडिया को हम एंकर्स और इन टेंडेंसी से हट के अगर जज करें एडिटोरियल्स पे, तो डॉन न्यूज़पेपर है, उसने बैक टू बैक 6 एडिटोरियल्स लिखे हैं कॉलिंग दिस मैंडेट डूबियस, और बार बार वो इलेक्शन ऑडिट का मुतालबा कर रहा है। पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा न्यूज़पेपर है ये। जिस यूट्यूब चैनल को आप वो कर रहे हैं सनान साहब, मिनट मिरर, इनके एडिटोरियल में यही स्टांस आ रहा है। तकरीबन जितना लिबरल प्रोग्रेसिव मीडिया है उन्होंने इस इलेक्शन के जो लेजिटिमेसी है उस पर बहुत सारे सवालात उठाए हैं, और रूलिंग पार्टीज़ जो हैं उनके अंदर से लोग बोल रहे हैं, पीएमएलएन के लोग बोल रहे हैं कि जी हम हार गए थे, हमें कहा गया जितवा देते हैं, तो हमने कहा जी हम नहीं करते। कभी ज़िंदगी में हुआ है कि एक बंदा जीत गया जमात इस्लामी का, उसने कहा जी मैं तो क्या नाम है दूसरे नंबर पे था, पहले नंबर पे पीटीआई वाला था, लेकिन इन्होंने तीसरे नंबर वाले को जितवा दिया है। तो इस चीज़ से आंखें नहीं चुराई जा सकती कि जी जैसे काकड़ साहब ने कहा कि जी इलेक्शन हो गए, नाउ वी जस्ट मूव ऑन। नो, ये स्टिकिंग पॉइंट है और बात यहीं पे अटकी रहेगी। और आने वाले दिनों में आप देखना ये एमक्यूएम भी बोलेगी कि भाई हमारे मैंडेट के साथ ये मसला था लेकिन हमें ज़बरदस्ती बिठाया गया। जब इनके आपस में इख्तलाफात होंगे तो ये सारे आपस में बोलेंगे। तो जिस हुकूमत की बेस एक पुअर क्रेडिबिलिटी पे हो, वो उस पे फिर वो लोगों का ट्रस्ट का इशू होता है, इंटरनेशनल कम्युनिटी का इशू होता है। तो आने वाले हालात बहुत ही अजीब व गरीब लग रहे हैं। इट मीन्स जो कोalition सेटअप आया उसका कोई फ्यूचर जो है ब्राइट नहीं है, और उसके साथ साथ जो पीटीआई की एजिटेशनल पॉलिटिक्स है वो भी तो टफ टाइम देगी ना। इस बार तो जो उन्होंने डिसीजन लिया है इसके बारे में हमें ज़रा बताइएगा कि एटलीस्ट उन्होंने इस बार डिसीजन लिया कि वो पार्लियामेंट में बैठेंगे, क्योंकि पहले जो उन्होंने वहाँ से रिज़ाइन किया, और उसके अलावा जो एजिटेशनल पॉलिटिक्स तो इस बार कंटिन्यू रहेगी, लेकिन साथ साथ असेंबली में जो नेशनल असेंबली का बिजनेस है वो भी टफ होने वाला है गवर्नमेंट के लिए। वो पीटीआई की पॉलिसी है कैरेट एंड स्टिक। उन्होंने कैरेट ये दिखाई कि जी हम असेंबली में आ गए, हलफ उठा लिया। स्टिक ये है कि हम आपकी ये जो मैंडेट है उसको नहीं मानते, बैठ गए हैं लेकिन हम इस पर प्रोटेस्ट भी करते रहेंगे और आपकी हुकूमत को टफ टाइम भी देंगे। कैरेट ये दिखाई कि इमरान खान जेल में है, ठीक है आप इस पे केस चलाते रहें। स्टिक ये दिखाई कि हम ब्लैकमेल नहीं होंगे। तो
پی ٹی آئی اس دفعہ تھوڑی بہت ڈفرینٹ ہے، انہوں نے حالات سے بہت کچھ سیکھ لیا ہے. کے پی میں وہ اپنی حکومت انہوں نے بنا لی ہے اور اس کو چلانے میں بہت سنجیدہ ہے، اپوزیشن کرنے میں بہت سنجیدہ ہے. لیکن اب ان سارے حالات سے بچا جا سکتا ہے کہ تھوڑا سا عمران خان کی طرف کوئی نرمی دکھائی جائے. کوئی جو 9 مئی کے واقعات ہیں، آج بلاول بھٹو صاحب کہہ رہے تھے کہ اس کے جوڈیشل کمیشن بنایا جائے، جو کہ پی ٹی آئی کا مطالبہ رہا ہے. اس کے اوپر فوری طور پر عمل درآمد کیا جائے تو کچھ کانفیڈنس بلڈنگ میجرز کیے جائیں جس سے کوئی پی ٹی آئی کو آگے کا کوئی روڈ میپ نظر آئے تو وہ چلو اس کو ایکسیپٹ کر لیں، یا الیکشن کی ریگنگ پہ کوئی کمیشن بنا لیں اور آگے کسی مڈ ٹرم الیکشن پہ کوئی بات چلی جائے، یا کچھ حلقے کھول دیے جائیں، کچھ گیو اینڈ ٹیک کر لیا جائے تو پاکستان کے مفاد میں ہوگا. ورنہ آنے والے دن اتنے لوگ پس گئے ہیں آج کل، ایک معیشت کے جو حالات آپ کے سامنے ہیں، اور آنے والے دنوں میں پتہ نہیں مزید کیا ہوگا. لوگوں کے لیے ایک بہت بڑی نیوز ہوتی ہے کہ جی گیس کا بل آنے والا ہے، بجلی کا بل آنے والا ہے. بجلی کا بل سردیوں میں کہاں 2000 3000 5000 سے زیادہ آتا تھا، اور گیس آ نہیں رہی لیکن بل اس کے یوں آ رہے ہیں کہ جیسے آپ نے کوئی اپنی کوئی مل اس پہ چلا رہے ہیں. گھر کے کچن کے لیے جو آپ کو گیس ملتی ہے وہ بل بھی نہیں رہی، اور بہت بڑے بلز آئے ہیں، لوگوں کی کمر ٹوٹ گئی ہے. تو ایسے میں اگر حکومت اپنی لچک کا مظاہرہ نہیں کرے گی تو وہ تو الٹیمیٹ لوزر ہوگی. اور پی ٹی آئی کو بھی تھوڑی سی لچک دکھانی چاہیے، کوئی آگے ایک روڈ میپ بنا لے اگر حکومت یا اسٹیبلشمنٹ ان سے بات کرتی ہے. تو دیکھیں گے ناظرین کہ یہ کوalition سیٹ اپ جو ہے کتنے سال تک سروائیو کرتا ہے اور ان سارے چیلنجز کو وہ کس طریقے سے ڈیل کرتے ہیں. تو یہ تھے ہمارے ساتھ احسن رضا صاحب، سینئر صحافی. انہوں نے ہمیں بتایا پورے الیکشن پروسیس کے بارے میں اور اس کوalition سیٹ اپ کے فیوچر کے بارے میں کہ کہاں تک سروائیو کر سکتا ہے اور کون سے مسائل یہ کوalition سیٹ اپ فیس کرتا رہے گا. آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حامی و ناصر.